की पूरी नस्ल पे एहसान कौन था जिस पर खुदा को नाज। खैबर पख्तूनख्वा से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स आपने मुलाहिजा की। अब आपको लिए चलेंगे सुबह पंजाब की जानिब, नजर डालते हैं पंजाब भर से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स पर। नाज़रीन, यौम आशूर में जहां मातमी जुलूसों और मजालिस का एहतमाम किया जाता है, वहीं लोग कब्रिस्तानों का रुख भी करते हैं और अपने प्यारों की कब्रों पर फातिह खानी और कुरान खानी भी की जाती है। इस मौके पर फूल, अगरबत्तियां और दीगर अशिया की कीमतों में इजाफा कर दिया जाता है, जिसकी तफसीलात हम जानेंगे राना मोहम्मद उस्मान की रिपोर्ट में। मुसलमान हर साल मुहर्रम उल हराम में शुहदाए करबला की याद में महाफिल, मजालस, नजर न्याज, ताज़िये और जुलूस निकाल कर शुहदा से अपनी अकीदत का इजहार करते हैं। इसी तरह हर साल मुहर्रम उल हराम में अपने प्यारों की कब्रों का दीदार करने के लिए कब्रस्तानों का रुख भी करते हैं। कब्रों पर मिट्टी डालकर अगरबत्तियां जलाने के बाद फूलों की पत्तियां डालते हैं और फिर एहसाले सवाब के लिए कुरान खानी और दुआएं मांगते हैं। इस मौका पर रिकत आमेज और जज्बाती मनाजर भी देखने में आते हैं। मेरे दादा दादी वालदैन ताजी काफ़ी जो ख़ानदान के जो फौत हो चुके हैं कब्रें हैं और हम सालाना साल के साल यहाँ आते हैं। 9 और 10 मुहर्रम उल हराम को जब ज़ईफ़ुल उमर बुजुर्ग, मर्द, ख़वातीन और बच्चे अपने से बिछड़े हुए प्यारों के गम में खोए होते हैं, ऐसे में मट्टी और फूल बेचने वाले इनको दोनों हाथों से लूटने में मसरूफ नजर आते हैं। मट्टी का एक रेड़ा जिसकी कीमत 150 से 200 रुपए तक होती है, 5 से 600 रुपए तक, जबकि फूल की पत्तियां भी कई गुना ज्यादा कीमत में फरोख्त की जाती हैं। ये फूल बहुत महंगे दे रहे हैं। ये मुसलमान ममालिक में ऐसा काम है कि जब भी कोई त्यौहार आता है ये इंतहाई महंगी चीज़ें कर देते हैं। इस मौका पर कब्रिस्तानों में इंतजामिया की तरफ से भी कोई खातिर खा इंतजामात नहीं किए गए। हमसे बिछड़कर इस शहर खामोशों को आबाद करने वाले हमारे प्यारे हमारी दुआओं के मुंतजिर रहते हैं। कैमरामैन तालिब हुसैन के साथ राना मोहम्मद उस्मान, दुनिया न्यूज़, शेखुपुरा। आइए नाज़रीन, आपको लिए चलते हैं हवेली लखा। हवेली लखा के नवाही गांव चककंबो में स्टेशन खंडरात का मंजर पेश कर रहा है। इस हवाले से देखते हैं आसिफ खान की ये रिपोर्ट। रेलवे एक महफूज और आरामदेह सवारी है, बल्कि इसकी हैसियत रोमानवी अलामत की भी है। अफसोस ये है कि गैर जिम्मेदाराना रवैये और करप्शन की दलदल में उतरे हुए पाकिस्तानी माशरे का सबसे बड़ा शिकार रेलवे हुआ है। एक तरफ रेलवे ट्रेनों की हालत जाम बलब मरीज की सी है और दूसरी तरफ रेलवे हदूद वक्त से बिल्कुल आजाद हो गया है। रेलवे एक ऐसा देवता है जिसको ब्रांच लाइनें बिल्कुल पसंद नहीं। हवेली इलाका के नवाही गाँव चककंबो में बहुत पुराना रेलवे स्टेशन है जो बिल्कुल टूट फूट का शिकार हो चुका है। जो रेलवे स्टेशन की मुरम्मत के लिए फंड्स आता है, रेलवे स्टेशन का तमाम अमला फंड्स खुद ही हड़प कर जाता है। रेलवे स्टेशन पर अमला मुसलसल गैर हाजिर रहने की वजह से रेलवे स्टेशन मास्टर की महकमा रेलवे को गलत रिपोर्ट करने के बाद महकमा रेलवे ने इस स्टेशन को ताला लगा के बंद कर दिया गया है, जिससे 8 गाँव के लोगों को सफर करने के लिए शदीद मुश्किलात का सामना है। स्टेशन बार जो मौजूदा बनाया ना, एक तो रहा ही नहीं थे, दूसरा है भी मतलब 5 रुपये चार्ज ऊबर चार्ज करता है ਤੇ ਇਹ ਇੱਥੇ ਰਵੇ ਦਾ ਦੀ ਇਨਕਮ ਹੋਵੇ ਦੀ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਟ੍ਰੇਨਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। इस तजारती स्टेशन को बंद करने के खिलाफ आए रोज लोग तंग आकर शदीद एहतजाज करते हैं। अक्सर औकात अवाम मुश्तिल होकर ट्रेनों को कई घंटे जबरदस्ती रोककर शदीद एहतजाज करते हैं और रेलवे की लाइनों को आग लगा देते हैं, जिससे मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। अवाम ने ना जलील कर दिता है और अखीर दा जलील किया। 15-16 पिंड ने जेडे ये जलील हो गए ने। आए रोज एहतजाज करने और ट्रेनों को जबरदस्ती रोकने के बाद भी रेलवे हुकाम अभी तक गहरी नींद सो रहे हैं। अवाम का कहना है अगर इस रेलवे स्टेशन को बहाल ना किया गया तो हम ट्रेनों को जबरदस्ती रोककर आग लगा देंगे और इसकी तमाम तर जिम्मेदारी हुकूमत वक्फ पर है। इस सिलसिला में रेलवे के हुकाम से राब्ता किया गया तो रेलवे हुकाम ने बताया कि इस स्टेशन पर रेवेन्यू इकट्ठा नहीं होता, इसलिए इस स्टेशन को बंद कर दिया गया है। कैमरामैन शाहिद के साथ आसिफ खान, दुनिया न्यूज़, हवेली लखा। मुहर्रम उल हराम के सिलसिले में मजालिस अज़ा और मातमी जुलूसों के हवाले से चंद मज़ीद खबरें। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह और उनके वालिदैन के मज़ार अल मारूफ दरबार माई बाप रहमतुल्लाह अलैह पर मुहर्रम उल हराम के सिलसिले में सालाना तक़रीबात जारी हैं। मज़ीद तफ़सीलात हमें बता रहे हैं शोरकोट से सुहेल राहत चौधरी। मारूफ रूहानी बुजुर्ग हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह और उनके वालिदैन के मज़ार अल मारूफ दरबार माई बाप पर शुहदाए करबला की याद में सालाना तकरीबात का आगाज हो गया है। दुनिया भर से लाखों अकीदतमंदों की शोरकोट आमद शुरू है। बड़े सगीर पाक हिंद के बुतकदों में अजान हक देने वाले औलिया उज़्ज़ाम में
حضرت سلطان العارفین خواجہ محمد سلطان باہو کا نام نمایاں نظر آتا ہے۔ آپ کے والدین کے مزارات شورکوٹ شہر میں ہیں۔ آپ کے والد کا اسم گرامی سلطان محمد بازید اور والدہ ماجدہ کا نام راستی بی بی ہے۔ آپ کے والد ایک نیک پابند شریعت اور فقیہ تھے۔ آپ کی والدہ راستی بی بی ولیہ کاملہ تھیں۔ حضرت سلطان باہو کی وصیت کے مطابق محرم میں شہدائے کربلا علیہ السلام کی یاد میں تقریبات منعقد ہوتی ہیں، جس میں شرکت کے لیے ملک و بیرون ملک سے لاکھوں زائرین حاضر ہوتے ہیں۔ نواسہ رسول اور دیگر شہداء کو اسلام کی سربلندی کے لیے دی جانے والی قربانی پر خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ افراتفری کے اس دور میں ان بزرگوں کے مزارات پہ آ کر ہمیں قلبی سکون حاصل ہوتا ہے۔ زائرین کی سہولت کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ داخلی اور خارجی راستوں پر امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے کے لیے پولیس کی بھاری نفری بھی تعینات کی گئی ہے۔ ان بزرگوں نے ہمیشہ امن، محبت اور بھائی چارے کا درس دیا ہے۔ ملک کے موجودہ حالات کے پیش نظر حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ جیسے بزرگوں کی تعلیمات کو عام کرنے کی ضرورت ہے۔ کیمرہ مین عابد حسین کے ساتھ سہیل راحت چودھری، دنیا نیوز، شورکوٹ۔ سیالکوٹ میں صوبائی وزیر خوراک چودھری عبدالغفور نے کہا ہے کہ کربلا کے شہداء کی قربانیاں امت مسلمہ کے لیے مشعل راہ ہیں۔ انہوں نے ڈی سی او سیالکوٹ کے کمیٹی روم میں ضلعی امن کمیٹی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ علماء کرام اور حکومت کے باہمی تعاون کے باعث ملک سے مذہبی دہشت گردی اور فرقہ واریت کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ دنیا بھر میں اسلام اور پاکستان کے دشمن ہمیں ایک دہشت گرد اور بدعنوان قوم ثابت کرنے کے لیے سازشوں میں مصروف ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن اور باہمی اتحاد و یگانگت کے تحت ہم ہر قیمت پر ایسی سازشوں کو ناکام بنا دیں گے۔ بھلوال میں محرم الحرام کا جلوس خیمہ سادات سے برآمد ہوا۔ بھلوال میں ماتمی جلوس چوک خیمہ سادات سے دن 1 بجے برآمد ہوا، جس میں ذوالجناح علی اکبر کا جنازہ، علی اصغر کا جھولا بھی نکالا گیا۔ ماتمی جلوس میں دور دراز کے علاقوں سے سنگت ماتمی عزاداروں نے بھرپور شرکت کی۔ بھلوال میں دوسرے روز بھی پولیس سیکورٹی کے انتظامات ناقص رہے۔ ماتمی جلوس رانی محل امام بارگاہ کے قریب پہنچ کر زنجیر زنی کی گئی اور 4:30 بجے چوک خیمہ سادات ماتمی جلوس خیر و عافیت کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا۔ محرم الحرام کے حوالے سے مزید خبروں کے لیے آپ کو لیے چلیں گے ٹوبہ ٹیکسنگ۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں محرم الحرام کے دوران مجالس کا اہتمام کیا گیا۔ مجالس میں نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حق کے لیے دی جانے والی قربانی کی شان بیان کی گئی۔ ٹوبہ ٹیکسنگ کے مختلف علاقوں میں مجالس کا سلسلہ جاری رہا، جس میں عاشقان نواسہ رسول کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ان مجالس میں مردوں کے ساتھ خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مجالس میں نوحہ خوانی کی گئی اور حضرت امام حسین کے حق کے لیے دی جانے والی عظیم قربانی کو بیان کیا گیا۔ مجالس کے موقع پر سیکیورٹی کے مؤثر اقدامات کیے گئے تھے اور امام بارگاہوں میں داخل ہونے سے پہلے ہر کسی کی تلاشی لی جاتی رہی۔ سیکیورٹی کے پیش نظر امام بارگاہوں کے باہر پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی سید علی ناصر رضوی کی قیادت میں ضلع بھر میں محرم الحرام کے موقع پر امن و امان کی فضا برقرار رکھنے کے لیے فلیگ مارچ ہوا۔ مارچ میں ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر مظہر بھٹو، ڈی ایس پی صدر راجہ غلام عباس، ڈی ایس پی ٹریفک راجہ شاہد نذیر کے علاوہ ایس ایچ او تھانہ صدر فلک شیر بھٹی، ایس ایچ او تھانہ سٹی چودھری محمد افضل اور ایس ایچ او تھانہ دانیوال صادق خان بلوچ اور ایلیٹ فورس کے جوان بھی موجود تھے۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ڈی پی او سید ناصر علی زیدی نے بتایا کہ پورے ضلع کی پولیس کو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے اور 9-10 محرم سے ڈبل سواری پر مکمل پابندی ہوگی۔ پولیس کے ساتھ ساتھ پاک فوج کے جوان بھی امن و امان کی فضا برقرار رکھنے کے لیے وہاڑی پہنچ چکے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ضلع بھر کے سیکیورٹی پلان کو حتمی شکل دے دی گئی ہے، داخلی اور خارجی راستے سیل کر دیے گئے ہیں۔ یوم عاشور کے موقع پر گجرخان میں امام بارگاہ حسینیہ سندل راجگان اور مرکزی امام بارگاہ میں اجتماعات منعقد کیے گئے، جس میں لوگوں کی بہت بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین نے واقعہ کربلا بیان کیا، جس سے تمام شرکاء کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ یوم عاشور کا سالانہ روایتی جلوس بھی نکلا۔ اس موقع پر سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ ڈی ایس پی مرزا جمیل بیگ نے بتایا کہ سیکورٹی انتظامات سخت ہیں، امام بارگاہوں کی طرف آنے والے تمام راستے سیل کیے گئے، جبکہ صدر انجمن حسینیہ سندل راجگان نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ وہ سیکورٹی اور انتظامیہ کے تعاون سے مطمئن ہیں۔ میری دھرتی میری دنیا میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، لیکن پروگرام میں ابھی باقی ہے۔ چیچا وطنی کے نواحی گاؤں میں دیرینہ رنجش کی بنا پر محنت کش کے گھر کو آگ لگا دی گئی۔